मुझे 2 हफ्ते कबल एक दोस्त ने हाजी शकील के बारे में बताया। उन्हें आपकी मोटिवेशन की ज़रूरत है, आप उनसे मिल लें। मेरी इससे कबल हाजी शकील से सिर्फ 2 मुलाकातें हुई थीं। ये मियाँ नवाज शरीफ के 35 साल पुराने खिदमत गुजार हैं। मियाँ साहब पहली मरतबा चीफ मिनिस्टर बने तो ये उनके साथ वाबस्ता हुए और पूरी ज़िंदगी उनकी खिदमत में गुजार दी। ये मियाँ साहब के मिजाज शनास भी हैं, उनका दिमाग पढ़ लेते हैं। ये जानते हैं मियाँ साहब को किस वक्त क्या चाहिए और ये किस बात पर खफा या नाराज हैं, या ये किस वक्त कौन से कपड़े पहनेंगे, क्या खाएंगे और किस से मुलाकात करेंगे और किस से बच कर रहेंगे, वगैरह वगैरह। आज़ाद कश्मीर के साथ ताल्लुक़ है। लाहौर में नौकरी तलाश करते करते मियाँ साहब के घर पहुँच गए। ये वज़ीर आला बने तो उन्होंने इन्हें पंजाब हुकूमत में मुलाजम करा दिया। ये उसके बाद उनके साथ साथ रहे। मेरी 2007 में उनसे पहली मुलाकात हुई थी। दूसरी मुलाकात 2018 में मियाँ नवाज शरीफ की कैद के दौरान हुई। ये रोजाना जेल में उन्हें खाना और कपड़े पहुंचाते थे। मियाँ साहब नवंबर 2019 में मुल्क से बाहर चले गए तो हाजी शकील से भी राब्ता खत्म हो गया। अब दोस्त ने बताया तो मैंने थोड़ी सी तहकीक की। पता चला इमरान खान हुकूमत ने हाजी शकील की तनख्वाह बंद कर दी थी। ये इसी बंदिश के दौरान रिटायर हो गए। हुकूमत ने रिटायरमेंट के बाद उनकी पेंशन भी रोक ली। चुनाचा ये 4.5 वर्षों से तनख्वाह के बगैर गुजारा कर रहे हैं। दूसरा, मौजूदा वज़रा का भी उनके साथ रवैया मुनासिब नहीं है। वो लोग जो मियाँ साहब की मौजूदगी में हाजी साहब कहते नहीं थकते थे, वो अब इनसे मिलने से भी परहेज करते हैं। ये एक वफाकी वजीर से मुलाकात के लिए गए। ये बाहर ही बैठे रहे और वजीर ने उन्हें अंदर तक बुलाने की जहमत नहीं की। चुनाचा ये चुपचाप वापस आ गए। दूसरे वजीर से उन्होंने अपने बेटे का एयरपोर्ट कार्ड रिन्यू करने की दरख्वास्त की, मगर वो ये दरख्वास्त कानों में मार कर चला गया। ये दिल गिरफ्ता हो गए और ये उसके बाद मुलाकात के लिए किसी के पास नहीं गए। ये मियाँ नवाज शरीफ को बेतहाशा मिस भी करते हैं, लिहाजा डिप्रेशन का शिकार हैं। मैंने ये तफसीलात जानकर उन्हें फ़ोन किया और चाय की दावत दे दी। ये दूसरे दिन मेरे पास आ गए। मैंने उनसे डरते डरते तनख्वाह और पेंशन के बारे में पूछा। मेरा ख्याल था मैं मोहसिन नकवी साहब से दरख्वास्त करके उनका ये मसला हल करा दूंगा, मगर उनके जवाब ने मुझे हैरान कर दिया। उनका कहना था रिज़्क़ का जिम्मेदार अल्लाह ताला है, वो जब चाहेगा मेरा मसला उस दिन हल हो जाएगा। आप प्लीज़ किसी से मेरी सिफारिश ना कीजिएगा। मैंने गुजारे का पूछा तो उनका जवाब था, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बेटा और बेटी बरसरे रोजगार हैं, उनकी तनख्वाहों से बहुत अच्छा गुजारा हो जाता है, मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं। मैंने वज़रा के रवैये के बारे में पूछा तो उनका जवाब था, मेरी किसी से कोई शिकायत, कोई गिला नहीं, ये सब वक्त की बातें हैं। वो वक्त नहीं रहा तो ये भी नहीं रहेगा। मैंने इसरार किया मगर उन्होंने वज़रा का नाम बताने से इनकार कर दिया। मैं बार बार पूछकर उनकी खुददारी को ठेस नहीं पहुंचाना चाहता था। चुनाचा मैंने मौजू मियाँ नवाज शरीफ की आदतों की तरफ मोड़ दिया। हाजी शकील खुश हो गए और ये इस खुशी में बोलते चले गए। उनका कहना था मियाँ साहब हर वक्त बावजू रहते हैं और कुरान मजीद की तिलावत करते रहते हैं। मैं उनके लिए पॉकेट साइज का कुरान मजीद जेब में रखता था। ये जब भी काम के दौरान मेरी तरफ देखते थे, मैं फौरन कुरान मजीद उनकी तरफ बढ़ा देता था और ये कुरान मजीद को चूम कर तलावत शुरू कर देते थे। उनके साथ रहकर मैं भी हर वक्त बावजू रहने लगा और कुरान मजीद का वो नुस्खा इस वक्त भी मेरी जेब में है। मैंने पूछा, मेरा ख्याल है मियाँ साहब बेइंतहा सफाई पसंद हैं। ये फौरन बोले, बेइंतहा। कमरे या ऑफिस में जिस जगह गर्द होगी उनकी नजरें सीधी वहां जाएंगी। मैंने कभी उन्हें अपने बेडरूम में जूता लेकर जाते नहीं देखा। यह हमेशा जूते बाहर उतार कर अपने बेडरूम में जाते हैं। कपड़ों की सफाई का भी बहुत ख्याल रखते हैं। मैंने उन्हें कभी गंदे कपड़ों में नहीं देखा। शेव के बगैर कमरे से नहीं निकलते। मैंने पूछा, क्या ये ज्यादा खाते हैं? ये हंसकर बोले, ये उनके बारे में प्रोपेगेंडा है। मैंने उन्हें कभी निहारी और पाए खाते नहीं देखा। ये आलू गोश्त पसंद करते हैं। ये सख्त गुस्से में भी किसी से बदतमीजी नहीं करते, बस उनका चेहरा सुर्ख हो जाता है। आजिज़ी और तमीज़ बहुत ज्यादा है। मुलाजमों को भी आप कहकर मुखातब होते हैं। मुझे इनकी वजह से खाना काबा और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर तक जाने का मौका मिला। ये मेरे जैसे शख्स पर उनकी खास मेहरबानी थी, वरना मुलाजमों पर कौन इतनी मेहरबानी करता है। मैं उनसे मजीद पूछना चाहता था मगर हाजी शकील ने मेरा इंटरव्यू शुरू कर दिया। उनका कहना था, क्या आपकी लंदन में मियाँ साहब से मुलाकात हुई?
میں نے مسکرا کر جواب دیا، جی ہاں، 2 ملاقاتیں ہوئی۔ انہوں نے پوچھا، کیا آپ کو میاں صاحب میں کوئی فرق محسوس ہوا؟ میں نے ذرا سا سوچ کر جواب دیا، میاں صاحب اب مزید گہرے ہو گئے ہیں۔ میرا میاں نواز شریف کے بارے میں پرانا تاثر ہے۔ یہ شخص بہت گہرا ہے۔ یہ جتنا شکل سے بھولا بالا اور سیدھا محسوس ہوتا ہے، یہ اندر سے اتنا ہی سمجھدار ہے۔ آپ خود سوچیں، یہ اگر گہرے نہ ہوتے تو کیا یہ موٹر وے سے لے کر سی پیک تک بڑے بڑے پروجیکٹ مکمل کرتے؟ اور وہ بھی اس حالت میں کہ انہیں کوئی بھی دور ٹک کر پورا نہیں کرنے دیا گیا۔ یہ ہر دور میں اپنی ٹوپی سنبھالتے رہے، مگر یہ اس کے باوجود ڈیلیور کر گئے۔ لہٰذا ہمیں ماننا ہوگا، پاکستان سے اگر میاں نواز شریف کے کام نکال دیے جائیں تو باقی کچھ نہیں بچتا۔ بس ان میں ایک خرابی ہے، یہ بے لچک ہیں۔ یہ ہر بار فوج سے ٹکرا جاتے ہیں اور پھر سیڑھی سے پھسل کر 99 سے 0 پر آ جاتے ہیں۔ اس کی بڑی وجہ ان کے ارد گرد موجود لوگ ہیں۔ یہ ہر بار خود کو 3-4 لوگوں تک محدود کر لیتے ہیں اور یہ لوگ انہیں مروا دیتے ہیں۔ مگر میرا خیال ہے یہ اگر اس بار آئے تو شاید یہ ماضی کی غلطیاں نہیں دہرائیں گے۔ حاجی شکیل ہنسے اور مجھ سے پوچھا، آپ یہ دعویٰ کس بنیاد پر کر رہے ہیں؟ میں نے ہنس کر جواب دیا، میاں نواز شریف واقعی گہرے ہو گئے ہیں۔ یہ اب پہلے سے زیادہ اپنے تاثر چھپا لیتے ہیں۔ میں آپ کو 2 مثالیں دیتا ہوں۔ میں پچھلے سال اپریل میں ان سے ملا تو یہ مجھ سے میرے سفروں کے بارے میں پوچھنے لگے۔ میں نے انہیں بتایا میں تبت بھی گیا ہوا ہوں۔ انہوں نے اس میں گہری دلچسپی لی اور مجھ سے پوچھا، لہٰذا کتنی بلندی پر ہے؟ میں نے جواب دیا، 10,000 میٹر۔ انہوں نے حیرت سے میری طرف دیکھا اور پوچھا، 10,000 میٹر یا فٹ؟ میں نے کہا، میٹر۔ میاں نواز شریف نے اس پر کوئی تاثر نہیں دیا اور بات بھوٹان کی طرف موڑ دی۔ حاجی شکیل حیرت سے میری طرف دیکھ کر بولے، مجھے آپ کی بات سمجھ نہیں آئی۔ میں نے کہکہا لگا کر جواب دیا، یہ ایک صحافیانہ واردات تھی۔ ہم صحافی دوسروں کو انگیج کرنے کے لیے عموماً کوئی ایسی سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں جس کے بعد دوسرا شخص بحث شروع کر دیتا ہے اور یوں ہمیں لکھنے اور بولنے کا مٹیریل مل جاتا ہے۔ میرے دعوے میں 10,000 میٹر کا فکرہ اہم تھا۔ دنیا کا بلند ترین مقام ماؤنٹ ایورسٹ ہے اور اس کی بلندی بھی 8,850 میٹر ہے، لہذا 10,000 میٹر کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ تبت کی بلندی 10,000 فٹ سے لے کر 15,000 فٹ ہے، تاہم وہاں کی فیلنگ 10,000 میٹر جیسی ہے۔ آپ اگر جہاز میں سوار ہوں اور اگر فلائٹ میں اچانک آکسیجن کم ہو جائے تو کیا ہوگا؟ تمام مسافروں کی ناک سے نکسیر پھوٹ جائے گی اور ان کے سر گھوم جائیں گے۔ تبت میں بھی یہی حالات ہوتے ہیں، لہذا اسے 10,000 میٹر کی فیلنگ کہا جاتا ہے۔ میرا خیال تھا میاں صاحب میری سٹیٹمنٹ کو چیلنج کریں گے اور یوں بات چل پڑے گی، مگر انہوں نے میری بات سنی اور کوئی کراس کوسچن نہیں کیا۔ یہ اسے ویل لیفٹ کر گئے۔ حاجی شکیل نے ہنس کر کہا، یہ ان کی پرانی عادت ہے، یہ بحث میں نہیں پڑتے، بس چپ چاپ سنتے رہتے ہیں۔ میں نے بتایا، دوسرا واقعہ ستمبر 2022 کی ملاقات میں پیش آیا۔ اگست میں ایوان صدر میں جنرل باجوہ کی عمران خان سے ملاقات ہوئی تھی۔ میں ستمبر میں میاں صاحب کے آفس میں ان کی کھانے کی میز پر بیٹھا تھا۔ ان کے ایک ساتھی نے پوچھا، جنرل باجوہ اور عمران خان کی ملاقات کا کیا نتیجہ نکلا؟ میں نے جواب دیا، میری اطلاع کے مطابق جنرل باجوہ اور عمران خان میں کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ وہ صاحب ڈٹ گئے اور انہوں نے ملاقات کی تفصیل بتانا شروع کر دی۔ دوسری طرف میں بھی ڈٹ گیا۔ ہماری بحث شروع ہو گئی۔ میرا خیال تھا میاں نواز شریف درمیان میں بول پڑیں گے اور یہ ملاقات بھی کنفرم کر دیں گے اور اپنا رد عمل بھی دے دیں گے، لیکن یہ بے تاثر چہرے کے ساتھ خاموشی سے ہماری گفتگو سنتے رہے اور آخر میں جیب سے فون نکال کر ہمیں غالب کے شعر سنانے شروع کر دیے، جس سے مجھے محسوس ہوا یہ بدل گئے ہیں، یہ ہر قسم کی واردات چپ چاپ برداشت کر جاتے ہیں۔ حاجی شکیل نے کہکا لگایا اور یہ دیر تک ہنستے چلے گئے۔